वेलकम बैक। बुलेटिन का करते हैं आगाज। बजट IMF से मिलकर बनाना पड़ा, वजीर आजम का एतराफ। कौमी असम्बली से खिताब में वजीर आजम ने कहा, IMF से मिलकर बजट बनाना हालात का तकाजा था। उम्मीद है अब IMF से खुशखबरी मिलेगी। वजीर आजम का कहना था PWD में बंदर बांट थी, इसलिए खात्मे का ऐलान किया। डाउन और राइट साइजिंग के लिए कमेटी बना दी। महीने डेढ़ महीने में ऐवान को नताइज से आगाह करेंगे। हमें IMF के साथ मिलकर ये बजट बनाना पड़ा है। हालात हैं, उसका तकाजा ये था। IMF का हमें आज जवाब आ गया, कल हम आपके सामने पेश करेंगे। उम्मीद की जानी चाहिए कोई खुशखबरी मिलेगी। PWD में बंदर बांट होती है, उसके खात्मे का ऐलान किया गया। डाउन साइजिंग और राइट साइजिंग के हवाले से एक कमेटी बन चुकी है। महीने डेढ़ महीने में टेंजिबल रिजल्ट्स इस ऐवान में लेके आएंगे ताकि पूरी कौम देखे। पीपल्स पार्टी ने बजट मंजूरी के लिए हुकूमत की हिमायत का ऐलान कर दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी असम्बली से खिताब में कहा, मुल्क को मुआशी बहरान से निकालने में हुकूमत का साथ देंगे। बिलावल का कहना था, कौमी मुआशी चार्टर के लिए अपोजिशन से भी मशवरा करना होगा। अपोजिशन से बजट तजावीज भी ली जाएं, उन्हें भी कुछ करने को मिलेगा, वरना एहतजाज करके चले जाते हैं। बिलावल का कहना था, एक दूसरे को जेल भेजने की जरूरत नहीं। हुकूमत को यकीन दिलाना चाहूंगा, महंगाई का मुकाबला हो, मुआशी बहरान से इस मुल्क को निकाला जाए। कंसल्टेशन में होंगे, हम आपके साथ होंगे। अगर हमने एक नेशनल इकोनॉमिक चार्टर बनाना है, सबसे मशवरा होना पड़ेगा। ऑपोजिशन को भी दावत दिया जाए। हम बैठे आने वाले साल का बजट आ रहा है, आपका तजवीज क्या है? ऑपोजिशन की दोस्त है, कुछ करने को मिलेगा, वरना वो इधर आके एहतजाज करके चले जाते हैं। हमने नैब को खत्म करना, एक दूसरे को जेल भेजने की जरूरत नहीं है। और कीनिया में नए टैक्स लगाने पर अवाम का ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम मुनज़्ज़म मुसल्लह ऑपरेशन नहीं होगा। इंटेलिजेंस बुनियाद पर जारी कार्रवाइयां मजीद मौसर बनाई जाएंगी। वजीर आजम की जेर सदारत काबीना इजलास में एपेक्स कमेटी के फैसलों की तौसीक कर दी गई। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, अज़्म इस्तेहकाम सिक्योरिटी इदारों का ताउन और रियासती निज़ाम का मजमूई कौमी विजन है। आबादी की नकल मकानी की जरूरत नहीं पड़ेगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने एपेक्स कमेटी में ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मुखालफत नहीं की, दबे अल्फाज में हिमायत की। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, PTI, JUI, ANP अपना वोट बैंक बचाने के लिए ऑपरेशन की मुखालफत कर रहे हैं। सबके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। 3 साल पहले तालिबान को लाकर बसाने का फैसला तबाही लाया। अफगानिस्तान में आज अमन है, हम दहशतगर्दी का सामना कर रहे हैं। की किसी सूरत हिमायत नहीं करेंगे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का ऐलान। बोले, शहबाज शरीफ कहते हैं, हमें सरमायाकारी के लिए ऑपरेशन चाहिए। बताएं, पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में कितनी सनतें हैं? PTI रहनुमा अली मोहम्मद खान ने कहा, KP हुकूमत अवाम की मर्जी के खिलाफ कोई ऑपरेशन नहीं होने देगी। बानी PTI से बात करें, वरना हमारी स्ट्रीट पार का सबको पता है। अपने लोगों के ऊपर हमें बिल्कुल नामंजूर है। हम लोग चाहते हैं कि पहले सूबाई हुकूमत को कॉन्फिडेंस में लिया जाए। शहबाज शरीफ क्या कहता है, ऑपरेशन हमें चाहिए इन्वेस्टमेंट के लिए। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में कितनी इंडस्ट्री है, इन्वेस्टमेंट इसलिए नहीं आ रही क्योंकि यहाँ पे आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में कोई ऑपरेशन अवाम की मर्जी के बगैर नहीं होने देगी। अवाम को एतमाद में लें, खान साहब से बात करें, खान साहब की जो पॉलिसी होगी वो तरीके की भी होगी। खैरात में नहीं मिला हमें मैंडेट, हमारी स्ट्रीट पावर का सबको पता है। बानी PTI एक पार्टी के सरबराह हो सकते हैं, लेकिन वो सियासतदान नहीं। कोशिश होगी बानी PTI जितना अरसा सरकारी मेहमान रही उतना अच्छा है, लेकिन बाहर आ गए तो कोई तूफान नहीं आएगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा, नवाज शरीफ से बाजवा की मुलाकात की बात मोहम्मद जुबैर ने अंदाजे से कही। शहबाज शरीफ की इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकातें होती रही हैं। नून लीग ने किसी को पार्टी से नहीं निकाला। मोहम्मद जुबैर और शाहिद खाकान खुद ही फारिग हो गए। खान जो है वो एक लीडर हो सकता है, सियासी जमात का सरबरा हो सकता है, लेकिन वो पॉलिटिशियन नहीं है। ये कोशिश तो होनी चाहिए, होगी। वो जितना ज्यादा अरसा मेहमान रहे उतना बेहतर है, लेकिन चले अगर बाहर भी आ गए तो कोई ऐसा तूफान नहीं आएगा। जुबैर साहब ने जो है ये बात अंदाजे से की है। शहबाज साहब की मुलाकात जो है वो
اکثر ہوتی رہی ہے. مثال کے طور پہ جب یہ 2 دفعہ بریفنگ ہوئی ہے اس دوران بھی ہوتی رہی ہے, اس سے پہلے بھی ہوتی رہی ہے. پی ایم ایل این نے کبھی کسی کو نہیں نکالا. زبیر صاحب خود ہی فارغ ہو گئے ہیں, ہم نے بالکل نہیں ان کو نکالا. شاہد خاقان عباسی صاحب کے بھی متعلق کوئی اگر کوئی آرڈر ہے, کوئی نوٹس ہے تو آپ مجھے بتائیں کہ کہاں پہ ہے. پنجاب کابینہ نے سکھ میرج ایکٹ کی منظوری دے دی. پنجاب دنیا بھر میں سکھ میرج ایکٹ نافذ کرنے والا پہلا صوبہ بن گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں کسان کارڈ کی منظوری بھی دی گئی. اسموک کے خاتمے کے لیے موٹر سائیکل کا فٹنس سرٹیفکیٹ لازمی قرار دینے پر اتفاق کیا گیا. ریٹائرمنٹ کے بعد ملازمین کے سرکاری گھر کی الاٹمنٹ میں توسیع نہ کرنے کا فیصلہ بھی کر لیا گیا. وزیر اعلیٰ سمیت کابینہ نے الاٹمنٹ میں توسیع کے اختیارات سرنڈر کر دیے. کابینہ نے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کی منظوری دی جسے 14 اگست کو لانچ کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا سیاسی نہیں, عوامی مفاد دیکھ کر فیصلے کرتی ہوں. شدید گرمی میں بجلی نہ پانی, دن رات احتجاج بن گئی روز کی کہانی. بدترین لوڈ شیڈنگ نے کراچی والوں کا صبر چھین لیا. شہر کے مختلف علاقوں میں شہریوں کا احتجاج, کہیں سڑک بند کی, ٹائر جلائے, کہیں دھرنا دے کر بیٹھ گئے. یہ الیکٹرک کو تو رحم نہیں آیا مگر قدرت کو کراچی پر رحم آ گیا. بادلوں اور ٹھنڈی ہواؤں نے گرمی کم کر دی اور حبس بھی ختم کر دیا. 1 ہفتے سے جاری ہیٹ ویو برداشت کرتے شہریوں نے سکون کا سانس لیا. دوپہر کو 38 ڈگری پر پہنچا ہوا پارا شام کو 32 ڈگری پر آ گیا. محکمہ موسمیات نے بھی بارشوں کی خوشخبری سنا دی. کل سے 1 جولائی کے دوران بادل برسیں گے. کراچی, حیدرآباد سمیت سندھ کے بیشتر شہروں میں موسلادھار بارش ہوگی. جمہوریت آتی ہے تو چھریاں لے کر کھڑے ہو جاتے ہیں. سپریم کورٹ میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ڈکٹیٹرشپ تو منسٹر بھی بن جاتے ہیں, پھر اصول کی بات کرتے ہیں. تاریخ کی بات کر رہے ہیں تو مکمل کریں. مخصوص نشستوں کے کیس میں جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے. آج آئین کی پاسداری نہیں ہو رہی, لاپتہ افراد کے کیسوں کو سیاسی کہہ دیا جاتا ہے. انڈلجنٹ آف آٹوکریٹک رول, اور آپ بھی رہ چکے ہیں ڈکٹیٹر کے اٹارنی جنرل. وہ وقت تھا جب میں نے وکالت چھوڑ دی تھی, جب تک وہ ججز ریسٹور نہیں ہوئے. ابھی کوئی ڈکٹیٹر آتا ہے فوراً اس کے ساتھ ہو جاتے ہیں, منسٹر بن جاتے ہیں, اٹارنی جنرل بن جاتے ہیں. اسی نے تو پاکستان کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. The Constitution is not being upheld. It will be our responsibility for every human right violation that is happening today. The enforced disappearances, we don't let them speak. We say that it's a political issue. It is not a political issue. We cannot shut our eyes. Most important petition that is pending in this court is regarding the alleged irregularities on 8th of February elections, and it's known to everyone. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو سنی اتحاد کونسل میں شامل نہیں ہونا چاہیے تھا. جسٹس منصور علی شاہ نے وکیل مخدوم علی خان سے استفسار کیا کہ الیکشن کمیشن نے کیسے پی ٹی آئی کو آزاد امیدوار ڈکلیئر کر دیا. جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس اطہر من اللہ نے کہا سوال یہ ہے نشستیں آپ کو کیسے ملتی ہیں. چیف جسٹس نے کہا آئین مقدس ہے, اس پر چلنا آپ پر لازم ہے, ہم پر دگنا لازم, کیونکہ ہم نے اس کا حلف اٹھایا ہے. سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت جمعرات تک ملتوی کر دی گئی. دن سے میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ان کو اپنی پارٹی میں رہنا چاہیے تھا. میرے حساب سے ان کو سنی اتحاد کونسل نہیں جوائن کرنا چاہیے تھا. ایس آئی سی الٹیمیٹلی انہوں نے ڈکلیئر کیا کہ they did not treat them as a political party, اس لیے وہ ان کی سیٹس جو ان کو ایلوکیٹ ہوئی تھی وہ آپ میں ڈسٹریبیوٹ کر دی. اور سوال یہی ہے کہ وہ آپ کو کیسے ملتی ہیں. اگر ہم ای سی پی کے باتوں کو چھان بین کریں گے تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں پہلا والا آرڈر ان کا درست ہے, دوسرا والا نہیں کرنا چاہیے, تو بات ختم ہو گئی. بار بار میں یہ کہہ رہا ہوں پی ٹی آئی ہمارے سامنے کیوں نہیں آئے. وہ تو سنی اتحاد کونسل کو سپورٹ کر رہے ہیں. یہ آئین تقدس ہے, آپ کی مرضی نہیں کہ آپ اس کو فالو کریں, نہیں, آپ کو کرنا لازم ہے آپ پہ. رہنما پی ٹی آئی فیصل جاوید کہتے ہیں لگتا ہے مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو یا پھر سنی اتحاد کونسل کو ملیں گی, تیسرا کوئی آپشن نہیں ہے. کمل جوزف کہتی ہیں استحکام کا جہاں نام آ جائے. پشاور میں جائیداد کے تنازع پر 4 بچے اور 4 عورتیں قتل. بڈبیر کے علاقے میں 8 افراد کو گولیاں ماری گئیں. پولیس نے بتایا خاندانی دشمنوں نے گھر میں گھس کر فائرنگ کی اور فرار ہو گئے. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.